बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हिजरत हबशा और सैयदत उम्मे हबीबा बाद में उम्मुल मुमिनीन के दर्जा पर फ़ायद हुई। यह हमारी माँ मुबारक है, इनका मुख्तसर तज़किरा करते हैं। हज़रत उम्मे हबीबा की ज़िंदगी के इब्तदाई अबवाब बड़े अलम अंगेज़ हैं, लेकिन आखिरी अबवाब फ़रत और बिशारत का दिल आवेज़ हैं। उम्मे हबीबा अबू सुफियान की बेटी थी, जो उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे। आपका नाम रमला था। आबाई दीन बुत परस्ती तर्क करके अपने शोहर अब्दुल्ला बिन जहश के साथ शहदाए इस्लाम हो गई। कुरैश को जब उनके मुसलमान होने का इल्म हुआ तो उन्होंने इन पर तकालीफ़ के ताज़ियाने बरसाने शुरू कर दे। बनु उमैया के लोगों ने हज़रत अबू सुफियान के इशारे पर उन्हीं की बेटी को इस कदर तंग और दामाद को इस कदर सताया कि दोनों मियाँ बीवी हिजरत हबशा में शामिल होकर अपना दीन व ईमान बचाने के पर मजबूर हो गए। सरज़मीन हबशा पहुँचकर कदर इत्मीनान महसूस हुआ, लेकिन पर्दा तकदीर में अभी सख्त आज़माइशें उनके नसीब में थी। सैयदत उम्मे हबीबा के शोहर उबैदुल्ला जहश ने जब हबशी पादरियों की शान व शौकत को देखा तो मुर्तद होकर ईसाइयत के दामन में पनाह ली और शराब खोरी के आदी हो गए। बीवी से कहा कि या तो तू ईसाइयत कबूल कर ले या फिर तलाक के लिए तैयार हो जाओ। अब सैयदत रमला बिन्त अबू सुफियान के सामने सिर्फ़ 3 ही रास्ते बचे थे। शोहर की बात मान लें और ईसाई हो जाएं, लेकिन इसमें दुनिया और आखिरत दोनों का ज़िया था। बाप यानी अबू सुफियान के पास वापस मक्का चली जाएं, लेकिन वहाँ कुफ्र और शिर्क की आगोश खुली थी और फिर बाप को भी उसकी परवाह नहीं थी। नंबर 3, हबशा में रहकर अपनी बच्ची, जिसका नाम हबीबा था, इसी वजह से आपको उम्मे हबीबा कहा जाता है, हबशा में रहकर अपनी बच्ची के साथ मुहाजरत की ज़िंदगी गुजारें। और रमला के शोहर से एक बच्ची थी जिसका नाम हबीबा था, इसलिए रमला बिन्त अबू सुफियान को उम्मुल मुमिनीन होने के बाद उम्मे हबीबा भी कहा जाता है। सैयदत उम्मे हबीबा ने अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा को अपना मकसद ज़िंदगी बनाकर हबशा में रहने का फ़ैसला कर लिया, मगर उनकी ज़िंदगी के ये कर्ब अंगेज़ लम्हे ज़्यादा तवील नहीं हुए और शोहर नशे की हालत में इस दुनिया से चल बसा। सैयदत उम्मे हबीबा परदेश में बेवा हो गई। बाप को मक्का में जब ख़बर दी गई तो फिर बाप ने परदेश में बेवा होने वाली बेटी की परवाह तक न की। अब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इस पूरे मामले और उनकी इस्लाम साबित कदमी की ख़बर मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदत उम्मे हबीबा के इस मौक़िफ़ से इंतहाई खुश हुए। मज़लूमों और परेशान हालों के गमखार आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदत उम्मे हबीबा की इद्दत पूरी होने के बाद अपने दोस्त ख़ास, अपने मोतमिद हज़रत अम्र बिन उमैया अद-दमरी के हाथ हज़रत नजाशी को पैगाम भेजा कि सैयदत उम्मे हबीबा से मेरा निकाह कर दें। हज़रत नजाशी ने अपनी बांदी, जिसका नाम अबरह था, को हज़रत उम्मे हबीबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा और कहा कि उन्हें जाकर बताएं कि मेरे पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आ पहुँचा है कि मैं तुमसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह कर दूं, और मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शादी का वकील बनाया है, इसलिए आप भी किसी को अपना वकील मुकर्रर करें। इस पैगाम से सैयदत उम्मे हबीबा की किस्मत का सितारा आसमानों की बुलंदियों पर उड़ने लगा कि अब उन्हें उम्मुल मुमिनीन और ज़ौजत नबीउल अव्वलीन वल आखिरीन का शर्फ हासिल होने वाला है।
سیدت ام حبیبہ نے نجاشی کی باندی کو ڈھیروں دعائیں دیتے ہوئے کہا کہ یہاں حبشہ میں خالد بن سعید بن عاصی میرے سب سے زیادہ قریبی ہیں، میں انہیں اپنا وکیل مقرر کرتی ہوں۔ نجاشی نے پھر تمام مہاجرین کو شاہی دربار میں جمع کیا اور پھر خطبہ خود پڑھا اور کہا الحمدللہ الملک القدوس المؤمن المہیمن العزیز الجبار اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمدا عبدہ ورسولہ وان الذی بشر بہ عیسیٰ ابن مریم اما بعد فإن رسول اللہ کتب الی ان ازوجہ ام حبیبہ بنت ابی سفیان، کہ رسول اللہ تعالیٰ کی صفت و ثنا بیان کی، عیسیٰ علیہ السلام کی تعریف کی، اور اس کے بعد فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنا وکیل مقرر کر کے مجھے خط بھجوایا ہے کہ میں ام حبیبہ کا نکاح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کر دوں، تو میں اس کی تعمیل کرتا ہوں اور عوض حق مہر 400 دینار اس زمانے کے رملہ بنت ابو سفیان کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد نکاح میں دیتا ہوں، اور حق مہر کی رقم حاضرین کے سامنے شاہ حبشہ نے خود ادا کی۔ آپ غور فرمائیں کہ شاہ حبشہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وکیل، یعنی شادی کے وکیل، اور حق مہر بھی خود ادا کیا۔ شاہ نجاشی کے خطبہ پڑھنے کے بعد حضرت خالد بن سعید جو سیدت ام حبیبہ کے وکیل تھے وہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے بھی یہ خطبہ ارشاد فرمایا الحمدللہ احمدہ واستعینہ واستغفرہ واشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمدا عبدہ ورسولہ ارسلہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون۔ حمد و ثنا کے بعد میں نے اپنی موکلہ رملہ بنت ابی سفیان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد مبارک میں دیا، اللہ مبارک کرے۔ حضرت نجاشی رضی اللہ تعالی عنہ کو کتنا بڑا اعزاز حاصل ہے کہ اس وقت کی عظیم طاقتوں میں سے ایک طاقت حبشہ کا بادشاہ سید الانبیاء والمرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح خان بھی خود بنتا ہے اور دلہن کا حق مہر بھی خود اپنی جیب سے ادا کرتا ہے۔ بات صرف یہاں تک ختم نہیں بلکہ ایک عالی شان دعوت ولیمے کا بھی شاہ حبشہ کی طرف سرکاری محل میں اہتمام کیا جاتا ہے۔ نجاشی کا گویا حضرت نجاشی کا وطن سرزمین حبشہ گویا حضرت ام حبیبہ کا میکہ بن چکا تھا۔ حضرت نجاشی کی باندی خاص ابرہ جو سیدت ام حبیبہ کے پاس پیغام خوشخبری لے کر گئی تھی، انہوں نے بھی اسلام قبول کر لیا، اس لیے انہوں نے شادی کے تمام کام خوشی سے سر انجام دیے۔ اور جب سیدت ام حبیبہ مدینہ منورہ جا رہی تھیں تو یہ باندی ابرہ بار بار سیدت ام حبیبہ سے درخواست کر رہی تھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میری مغفرت کے لیے ضرور دعا کروانا، وما علینا الا البلاغ المبین۔